आ रही है। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? नमस्ते। अच्छा, 1 से 5। अच्छा, होमवर्क। मैंने कहा 1 से 5 आज कोई प्रोग्राम है 1 से 5। अच्छा, एग्जाम्पल 1 से 5। तो क्या एक भी नहीं किया क्या? तो फिर मुझसे क्यों कह रहे हो 1 से 5? बस चौथा भी तो था। हाँ, वो छोटा भाई था उसका। सेवन। अच्छा, सेवंथ भी लिखा हुआ मैंने। ये MWF की किताब है ना। तो बेटे कहां से स्टार्ट करूं मैं? 7 से। श्रीपाल, प्रदीप को भेजना एक बार। प्रदीप कहाँ है? उसका फोन किसके पास है? यार तुम भी एक कागज लेकर हमारे कुछ लिखना उसको। आहूजा सर का नंबर है ये, उन्हें फोन कर देना, बोलना अपना नंबर दे देना, कहना जी प्रदीप छुट्टी पे है, आप मेरे को फोन कर देना। उन्होंने कोई मैसेज देना 8:30 बजे, तो मैसेज देना मुझको। जब 8:30 को उन्होंने मैसेज देंगे ना तो देना। इनको भी फोन करो, तुरंत फोन करो। ऑन 30 जून 2001 क्वेश्चन। अच्छा, on 30 June 2001 B Limited merged into A Limited। लो बेटे, जब उसने लिखा B Limited merged, सवाल किसका हो गया? मर्जर का। बेटे जो भी सवाल M से शुरू होते हैं सारे किसके होते हैं? मर्जर के। ये कंडीशन थी उसकी। अच्छा, तो ये मर्जर का सवाल अभी घोषित नहीं हो सकता। The amalgamation was accounted for in accordance with the pooling of interest method। अब क्लियर होगा कि कौन सा सवाल है ये? मर्जर का। Described in AS14 on accounting for amalgamations। The following is the relevant information for the year ended 31st of March 2002। लो बेटे, एक है A कंपनी और एक है B कंपनी। मर्ज कौन हो रही है? A कंपनी के भीतर B। उन्होंने कहा नेट प्रॉफिट ऑफ ए अंटिल मर्जर, मर्जर तक ए के प्रॉफिट्स 5 लाख और आफ्टर मर्जर 8 लाख, और बी के प्रॉफिट अंटिल मर्जर 2 लाख। बेटे मर्जर के बाद बी के प्रॉफिट लिखने रह गए, इसके लिए अजम्पशन लगा देते। यहां होंगे अजम्पशन, नालायक लग ही नहीं सकती अजम्पशन, कह रहे अजम्पशन लगा दो। ये कोई मैंने जीरो की भी अजम्पशन नहीं लगाई है, हो ही नहीं सकता। अच्छा, फिर वो क्या कहता है? कहता है शेयर्स एट द स्टार्ट ऑफ द ईयर। इसके पास कितने शेयर थे? 6000। ऑन द डेट ऑफ मर्जर कितने हैं? 6000। एट द ईयर एंड कितने हैं? 10000। और मर्जर से पहले बी के शेयर कितने थे? 4000। और यहां पर भी कितने शेयर्स हैं? 4000। कंप्यूट बेसिक अर्निंग पर शेयर ऑफ ए लिमिटेड। बेसिक लिखा नहीं तो हमने बेसिक निकाल ली, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप मुझे प्लीज इसका आंसर बताइए कैसे करें। हाँ जी, क्या करें? ये तुमने समझ लिया। पहले तो मुझे 1 मिनट तो बहुत ज्यादा बोल दिया, आधे मिनट में इसका आंसर बताइए, किताब से देखकर नहीं।
न्यूमरेटर का टोटल बताइए, न्यूमरेटर का टोटल बताओ बेटा। बहुत अच्छा बोल रहा, बाकी सब कह रहे जी तुम सबको जोड़ दो, सबको जोड़ दो। अच्छा 8 5 13 2 15, और डिनोमिनेटर में भी सबको जोड़ दो। 6 6 12 4 20,000। नहीं, वो डुप्लीकेशन हो रही है। 6 4 10। मैंने 6 4 ये जोड़ा है, या 6 4 10? मैंने इधर वाली चीज जोड़ी है, या मैंने 6 में 4 10 कर दिए? बोलो, ऊपर वाला, ठीक है ना। बी के कितने शेयर हैं उससे हमारा को लेना देना नहीं है। हम तो देखते हैं पीसी में कितने शेयर दिए, पीसी में कितने शेयर दिए? 4000। तो अल्टीमेटली हमारे पास कितना अमाउंट निकला? 10,000 हो गया। यहां तक ठीक। आइए मेरे साथ साथ अब पहले इसका आंसर निकालना शुरू करते हैं। वही 150 आंसर है, फटाफट लिखो। तो लिखेंगे बेसिक अर्निंग पर शेयर 15 लाख डिवाइडेड बाय सब के सब नालायक। तो बोलो, मैं 15 लाख लिख रहा हूं, तुमने लिखना शुरू कर दिया 15 लाख। नहीं, EAEAP कुछ नहीं चलेगा। अर्निंग्स एट्रीब्यूटेबल टू लिखा है, ये लिखा है, डिवाइडेड बाय weighted average of equity shares outstanding। जिसे पूरा कहोगे मैं ये कर दूंगा, मतलब ये बड़ा सारा है। अब मुझे बताओ क्या लिखूं? अर्निंग्स attributable to equity shareholders। बोलो बेटे, न्यूमरेटर में क्या लिखूं? लिखो अर्निंग्स ऑफ ए लिमिटेड प्री एंड पोस्ट मर्जर। ये थी 13 लाख। पता चला? या कॉपी कर रहे हो खाली? इसमें क्या चीज माइनस कर देंगे? प्लस मर्ज्ड प्रॉफिट्स ऑफ बी लिमिटेड 2 लाख। लो जी 15 लाख। अब जिन्होंने आंसर कर रखा है, क्या उन्होंने ये वर्किंग बनाई थी? नहीं बनाई, तो अपनी वीकनेस को इंप्रूव करेंगे आगे से। अगर न्यूमरेटर स्पेसिफिक है, एक ही पॉइंट है, तो दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप उसे ढूंढ रहे हैं तो उसकी वर्किंग होगी ना, वर्किंग नोट बनाओगे ना उसका। तो क्यों नहीं बनाया आपने? आप फिर कोई बात नहीं, अगली बार बना लेंगे। वेटेड एवरेज ऑफ इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग। बोलो जी क्या होगी वेटेड एवरेज ऑफ इक्विटी शेयर्स आउटस्टैंडिंग? लिखें शेयर्स आउटस्टैंडिंग ऑफ ए लिमिटेड प्री मर्जर 6,000 प्लस शेयर्स इश्यूड as consideration to shareholders of B Limited 4,000 तो बेसिक अर्निंग पर शेयर इज इक्वल टू, हाँ जी, हम तो पीसी में जितने शेयर इशू किए सर वही देखेंगे। हाँ वो तो ये भी हो सकता है कि 4,000 शेयर वालों को हम 5,000 शेयर दे रहे हो, वो कम भी दे सकते हैं, ज्यादा भी दे सकते हैं। वो तो अब इन्हीं का हो गया ना प्रॉफिट्स।
हाँ मतलब इसमें 1:1 है, लेकिन पक्का थोड़ा, कोई गारंटी थोड़ा उसकी, ठीक है। हमारे यहाँ सवाल में तो स्वैप रेशो कभी 1:1 आई नहीं थी, मेरे कल आई थी, कोई नहीं आई थी। 150 रुपए। बेटे फिर समझ लें कि नॉलेज के साथ साथ आजकल, श्रीपाल वो कर दिया फोन, ठीक है, आजकल नॉलेज के साथ साथ अगर प्रेजेंटेशन सुंदर नहीं है तो वीकनेस है, ये समझ लीजिए। बेटे मैं तो हमेशा कहता हूं कि अपने जवाब को इतने सुंदर प्रकार से कहो कि अगला व्यक्ति आधा प्रभावित वैसे ही हो जाए। लोग बोलते नहीं कि बड़ा मधुरवाणी से बोलता है, जब कोई मधुरवाणी से बोलता है तो आप उसकी आधी बात तो वैसे मान जाते हैं कि चलो ठीक है। अब अटल बिहारी वाजपेयी वैसे बीमार चल रहे हैं, लेकिन उनकी ऑरेशन स्किल्स, एक ओमर अब्दुल्ला चीफ मिनिस्टर ऑफ जम्मू कश्मीर, बहुत अच्छा बोलते हैं। एक लालू प्रसाद यादव बहुत अच्छा बोलते हैं, चाहे वो यही कह रहे हैं कि हाँ मैंने चारा घोटाला किया, मुझे पता देश के लिए गलत कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं, लेकिन उनकी बोलती हुई बातें सुनकर बड़ा मजा लगता है। हाँ ठीक है, बोलते रहे तो हमें कोई और एंटरटेनमेंट चाहिए था, वो बोल रहे हैं। तो इसका मतलब ऐसी बातें प्रस्तुत करने की कला होती है जो हर एक में नहीं होती है, जिनमें होती है उन्हीं में होती है। जसवंत सिंह बोल रहा हूं तो कोई सुनता भी नहीं है उसको। हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि आज के जमाने में प्रस्तुति सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो आप प्रयास करेंगे अपनी प्रेजेंटेशन इंप्रूव करने का। सर ऐसा है, हम यहां की बातें में क्लास नहीं छोड़ जाते, हम घर लेके ही नहीं जाते। होमवर्क में और कोई क्वेश्चन नहीं दूंगा, कराऊंगा मैं। हमने पॉइंट कहां तक लिख लिए थे? हमने कुछ भी नहीं लिखा। 5 पॉइंट, अच्छा न्यूमरेटर तक लिखवा दिया हुआ है। हाँ, डिनोमिनेटर शुरू किया हुआ है। हाँ, तो उसका नंबर क्या था? 6। आपका फोन गिरा हुआ है। हाँ जी, 6था पॉइंट लिखे, ट्रीटमेंट ऑफ पब्लिक इशू। ट्रीटमेंट ऑफ पब्लिक इशू। बेटे बातचीत नहीं, अब हम अपना काम शुरू कर देते हैं। अब तो लिखवाना ही लिखवाना है बस। Whenever shares are issued to public, then weighted average should be calculated according to time proportion. According to time proportion. Date of receipt of consideration is considered for टाइम प्रोपोर्शन। बेटे मैंने यहां पर लिखा है डेट ऑफ रिसीट, और एएस में लिखा हुआ है डेट ऑफ रिसीवेबल, ठीक है। लेकिन चूंकि मेरे सारे सवालों में रिसीट बेस्ड काम होगा, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। तो क्या आप एएस का पार्ट ब्रैकेट में लिखना चाहते हो या इसे ब्रैकेट में लिखना चाहते हो? डेट ऑफ रिसीट इज कंसिडर्ड फॉर कंसिडरेशन ऑफ टाइम प्रपोर्शन, ब्रैकेट में लिख दो, वाइल एएस स्पेसिफाइज टाइम प्रपोर्शन। मैं बताता हूं, टाइम प्रपोर्शन फ्रॉम द डेट ऑफ रिसीवेबल। असल में ना हमारे सवालों में रिसीवेबल की डेट नहीं होती। हमारे सवालों में आता शेयर इशू हुए और सीधी बात पैसे मिल गए। बीच में कहीं पर रुकावट नहीं आती कि पहले हमने पैसा इस दिन मांगा फिर इस दिन मिला। क्या हुआ? ऊपर वो असल में एएस 20 है इसलिए हिल रहा है।
اچھا، تو YAS جو ہے وہ کہتا ہے جی جس دن پیسے ملتے ہیں اس دن سے نہیں، جس دن سے پیسے ملنے چاہیے اس دن سے ٹائم پرپورشن کرنا ہے، لیکن آپ کو بیٹے ریسیور سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا، یہ تو لکھا ہی نہیں کہ ایگزام میں کیا کرنا ہے، تو اب بریکٹ والا ایگزام میں کرنا ہے تو کیا کروں اس کے اندر؟ یہاں سے یہاں تک ایپلیکیبل فار ایگزام. ٹھیک ہے، سر یہ ڈبہ بن گیا تو آپ چلو دماغ تو لگائے لوگ، ایک ڈبے کا دروازہ کھلا ہوا. اچھا آگے لکھیے اس کے اندر نوٹس. وین شیئرس آر ہیونگ ڈفرنٹ paid up values, different paid up values, comma, then BEPS per rupee of capital invested should be applied. یہ کچھ یاد آ رہا ہے؟ میں تو بھول ہی گیا بیٹے، پتہ نہیں کیا لکھ دیا میں نے. یہ نوٹ یاد آ رہا ہے؟ میں نے آپ کو پہلے اس پر بھی ایگزامپل کروا رکھا ہے اور اس پر بھی ایگزامپل کروا رکھا ہے. مجھے آپ بتائیں گے اس کا ایگزامپل نمبر کون سا تھا جہاں پر ہم نے ڈفرنٹ پیڈ اپ ویلیو لی تھی؟ 2. اور جہاں پر ہم نے شیئر ایشو کیے تھے وہ ایگزامپل 1 ہوگا. ایگزامپل 1. لیکن یہ کون سا والا ایگزامپل ہے؟ کلاس ایگزامپل ہے یہ. اچھا نوٹس. وین ایور پارٹلی پیڈ شیئرس آر ناٹ انٹائٹلڈ فار ڈیویڈنڈ رائٹس, comma, such shares will be excluded. ٹھیک ہے یا انکلوڈیڈ؟ such shares will be excluded کے انکلوڈیڈ؟ یہ نا یہ کیا بھی تو سوموار آیا ہے، ابھی تو شروعات ہوئی ہفتے کی، ابھی تو پورا ہفتہ آپ نے کام کرنا ہے، جو کچھ ہے ہی نہیں. بیماروں کی طرح بیٹھے ہیں، دیکھ لو. ہاں ایکسکلوڈنگ ٹھیک لکھا ہے سر. آپ نے بی بول رہے ہو ڈی بول رہے ہو؟ یہاں سے بی اور بامبے. بامبے میں ہاں بیٹے جس میں ڈیویڈنڈ رائٹ نہیں ہوتے تھے، ڈیویڈنڈ رائٹ نہیں ہوتے تھے، ان پارٹلی پیڈ شیئرس کو ہم بیسک ارننگ پر شیئر میں انکلوڈ کرتے تھے، ہے نا؟ ہے نا؟ نالائک ایکسکلوڈ کرتے تھے. ایسا سوچنا کہ تم سے غلطی ہوگی. یہ سب نے بھی یہاں سے دیکھ لیا تھا، انہوں نے کہا لکھا تو کاٹیں گے تھوڑی نا، ٹھیک ہی لکھا ہوگا. ول بی ایکسکلوڈیڈ فرام کیلکولیشن آف بیسک EPS. میں اسے بعد میں بولوں گا کہ ڈائلوٹیڈ میں اسے لوں گا تو کیا میں تب ٹھیک بولوں گا؟ ہاں میں اسے ابھی نہیں لکھواؤں گا. بتاؤ ابھی کیوں نہیں لکھواؤں گا؟ کیونکہ میری سارا پوائنٹ بیسک کا چل رہا. جب ڈائلوشن پر آؤں گا تو اپنے آپ لکھوا دیا جائے گا، تو تب یاد رکھنا کہ ہاں اسے انکلوڈ کرتے تھے. ٹھیک ہے، مجھے اس کا بھی کلاس ایگزامپل بتاؤ. وہ سیکنڈ بول رہے ہیں، وہ تھرڈ بول رہے ہیں. وچ آئی ہیو سوٹڈ. چلو خیر وہ آپ نے بیٹے انڈیکسنگ کر لینی ہے اور کچھ نہیں، تھوڑا انڈیکسنگ ہو جاتی ہے. ہاں انڈیکسنگ ہو جاتی ہے اس سے. اچھا ٹھیک ہے سر، ہم کہاں تک آ گئے تھے؟ پوائنٹ نمبر 6 تک. اب ہم کہاں آ گئے؟ پوائنٹ نمبر 7 تک. ٹریٹمنٹ آف بونس شیئرس. پہلے کس کا ٹریٹمنٹ لکھا ہے آپ نے؟ پہلے لکھا ہے آپ نے پبلک ایشو کا. اب کس کا ٹریٹمنٹ لکھنے جا رہے ہیں آپ؟ بونس شیئرس کا. لکھیں
whenever shares are issued without consideration, میں صاف صاف لکھوں یا سمجھ میں آ رہا ہے؟ whenever shares are issued without consideration, comma, such shares are called bonus. Bonus is always fully paid up and cannot be issued at discount / premium. Since bonus is without consideration, hence date of issue of bonus is relevant. Is irrelevant. Note: whenever there is bonus issue, comma, ہم کچھ ری اسٹیٹ کرتے تھے پریویس ایئر بیسک اینڈ ڈائلوٹیڈ. ڈائلوٹ بھی ری اسٹیٹ ہوتی ہے لیکن میں نے ابھی تک بتائی ہوئی نہیں, لکھوانے میں وہی لکھوا دی بات. بیسک اینڈ ڈائلوٹیڈ ای پی ایس ول بی ری اسٹیٹڈ بائی. ری اسٹیٹ کیسے کریں گے؟ بائی انکلوڈنگ بونس in its denominator. Note: above treatment of bonus is also applicable for share split / consolidation. For share split / consolidation. یہ شیئر سپلٹ کا مطلب سمجھتے ہیں آپ؟ ایک کمپنی نے 10 کے شیئر کے 2 شیئر کر دیے 5 کے 2, یا 5 کے 2 شیئر کا اس نے 1 شیئر کر دیا 10 کا 1. اسے بولتے ہیں کنسالیڈیشن یا شیئر سپلٹ. تو میں نے آپ سے یہ کہا ہے کہ اگر مان لو, ہم نے اس پر کوئی سوال نہیں کر رکھا کیونکہ بہت سمپل پوائنٹ ہے, کسی کمپنی کی ارننگز ہیں 1 لاکھ, اس کے شیئر تھے 10,000, اس کی ارننگ پر شیئر کتنی آ گئی؟ 10 روپے. اگلے سال اس کی ارننگز ہیں 1.5 لاکھ. کمپنی نے شیئر سپلٹ کر دیا, 1 شیئر کے 2 ٹکڑے کر دیے. تب جانتے ہو کتنے شیئر ہو جائیں گے؟ بونس نہیں نکالا لیکن شیئر کتنے ہو جائیں گے؟ اب آپ 10 لکھیں گے 20 لکھیں گے, تو یہ بھی تو وداؤٹ ریسورسز ہے, کوئی پیسے تھوڑی نہ آتے ہیں شیئر سپلٹ سے. تو آپ کی ارننگ پر شیئر کتنی ہو جائے گی؟ 7.5. کیا جب میں یہاں شیئر سپلٹ کروں گا تو مجھے پریویس ایئر کا ری اسٹیٹ کرنی پڑے گی؟ یس. تو یہ میں پریویس ایئر کو ری اسٹیٹ کروں گا تو کیا ہوگا؟ 5. مطلب اگر کوئی کمپنی میں شیئر سپلٹ ہو یا کنسالیڈیشن ہو تو یہی ٹریٹمنٹ جو آپ اوپر لکھ رہے ہیں, بونس کا ٹریٹمنٹ, یہ سارا کا سارا آپ کو اپلائی کرنا پڑے گا اگر ایسا کبھی ہو تو. ٹھیک ہے نا؟ حالانکہ اس کا سوال ابھی تک نہ ہماری کتاب میں ہے اور نہ اس کے سوال کے پوچھے جانے کے کوئی چانسز ہیں, بٹ اسٹل میں نے اس کو کور کیا کہ بونس کا بھائی ہے, چھوٹا بھائی ہے.
ہاں جی ٹھیک ہے. اچھا پوائنٹ نمبر لکھو 8. پوائنٹ نمبر 8 ہم نے ٹریٹمنٹ آف اویلویشن بھی کر لیا تھا. ہاں ٹریٹمنٹ آف amalgamation لکھیں کیس 1 amalgamation in the nature of purchase. اس میں پرچیز کا سوال نہیں تھا. میں نے آپ کو جو ہوم ورک دیا تھا اس میں 7th کوشچن ہی تھا. مطلب پرچیز کا سوال نہیں دیا میں نے. ایگزامپل میں آ گیا نا. ٹھیک ہے. ہاں amalgamation in the nature of purchase تو لکھیں اسٹیپ 1 کیلکولیٹ ارننگس ایز یوزول جیسے نکالتے ہیں. کیلکولیٹ weighted average of shares and include shares issued as purchase consideration. کیا آپ ان کو ٹائم پرپورشن پر لیتے تھے؟ آن ٹائم پرپورشن بیسس. بیٹے میں جب کہتا ہوں ٹائم پرپورشن بیسس تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ آپ کو ٹائم کے انوسار کرنا ہے. ڈیٹ آف ایشو سے لے کر آپ کو سمے کاؤنٹ کر کے آنسر نکالنا ہے آن ٹائم پرپورشن بیسس. کیس 2 amalgamation in the nature of merger. Calculate earning of new entity and merged entity. Stat of new entity اب آپ یہاں پہنچے تو میں کچھ ایک بات بولوں. دیکھتا ہوں کون سا بچہ پہلے لکھتا ہے. بالکنی والے بچے نے لکھ لیا پکی بات. بالکنی میں ایک ہی بچہ لکھتا ہے وہ لکھ چکا ہے. وہی فوٹو کاپی کرا لیتے ہیں بعد میں. چلے آگے. یہ ہم نے پوائنٹ بیٹے آخری میں اٹھایا تھا تو ہم نے اس کا سوال تو کرنے کے لیے دے دیا لیکن ایک بات مجھے بولنی ہے. تو کیا آپ سب تیار ہیں سننے کے لیے؟ اب تم تیار تبھی ہوگے جب یہ بند ہو جائے گا تو کیونکہ تمہارے پاس اور کوئی ٹائم اور کچھ ہوگا نہیں. صرف مجھے ہی دیکھنا. ولوگ ادھر دھیان دیں. ابھی پروجیکٹر چالو کروں گا میں. پہلے میری بات سن لیجیے. میں اس لیے پروجیکٹر بند کیا کہ آپ کی کانسنٹریشن میرے پاس آئے. میں امیلگمیشن کے تو آپ مہا پنڈت ہیں. اب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ امیلگمیشن ہوا. میرا نام ہے اے لمیٹڈ. تو اے لمیٹڈ یہ سال کا فرسٹ ڈیٹ ہے. سال کی فرسٹ ڈیٹ ہے. چلتے جا رہے ہیں چلتے جا رہے ہیں چلتے جا رہے ہیں. سال کے مڈل میں آ کر میں نے بی کمپنی کو اپنے ساتھ مرج کر لیا, ساتھ میں جوڑ لیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک مرج اینٹی کام کر رہی ہے. یہاں تک کوئی دقت نہیں صاحب. جب آپ یہاں مرج کرتے ہو بیل کو مرجر کے اندر پولنگ آف انٹرسٹ میتھڈ میں
तो बी लिमिटेड के प्रॉफिट से मर्ज करोगे, मतलब पीछे चला गया ये दिखाने के लिए कि बी के यहां कुछ प्रॉफिट होगा, वो भी मर्ज करेंगे ए में। अब बेटे बी के पास जो प्रॉफिट जाएगा, जो ए के पास प्रॉफिट जाएगा बी का, वो कौन सा प्रॉफिट जाएगा? क्या वो कुल प्रॉफिट जाएगा या सिर्फ इसी साल का प्रॉफिट जाएगा? बी जो कि ऑयल कंपनी है, ऑयल कंपनी के पास प्रॉफिट एंड लॉस में बड़ा सारा प्रॉफिट है। मैं बता रहा हूं बी के पास बड़ा सारा प्रॉफिट है, जो उसने इस साल कमाया प्लस उससे पहले कमाया प्लस उससे पहले कमाया, बहुत पहले से कमाती। बी प्रॉफिट कमाती जा रही थी, कमाती जा रही थी, कमाती जा रही थी। यहां आकर बी को हमने कहा कि तुम ए के पास मर्ज हो जाओ। जब ए के पास मर्ज होगी तो ए के पास जो प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस आप लिखते थे, मैं भूल गया बेटे कौन सी एंट्री थी, सन्ड्री एसेट टू सन्ड्री लायबिलिटी टू बिजनेस मर्जर टू प्रॉफिट एंड लॉस। वो प्रॉफिट एंड लॉस केवल और केवल आप सिर्फ और सिर्फ जो करंट ईयर होता था उसी का पार्ट यहां जोड़ते थे, या कुल प्रॉफिट, कुल मतलब टोटल, क्या आप टोटल प्रॉफिट जोड़ते थे? हाँ। जब मैं आपसे कहूंगा आओ बेटे इस साल की अर्निंग पर शेयर निकालो, तो इस साल की अर्निंग पर शेयर निकालते हुए मैं क्या करूंगा? मैं आपके सामने एग्जांपल दूंगा। मैं लूंगा ए का यहां से लेकर यहां तक का प्रॉफिट प्लस ए का यहां से लेकर यहां तक का प्रॉफिट तथा बी का कुल प्रॉफिट। बोलो कुछ आपको दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है, हम कुल प्रॉफिट ही लिखेंगे यहां पर। नहीं, इसका मतलब ये कि वी नीड अ क्लैरिफिकेशन ओवर हियर कि हमें बी के कुल प्रॉफिट नहीं चाहिए, कुल प्रॉफिट में से वो हिस्सा चाहिए विच रिलेट्स टू बी लिमिटेड फॉर करंट मोर ईयर। इस साल के प्रॉफिट का वो हिस्सा चाहिए, वो प्रॉफिट आपको यहां पर क्लब करना है अपनी अर्निंग पर शेयर में। हमारे पास तो एंट्री में सारे प्रॉफिट आते हैं, मैं ये सारे प्रॉफिट नहीं लिखता यहां पर। मैं प्रॉफिट जो लिखता हूं, अर्निंग्स जो निकालता हूं, पैट ऑफ न्यू एंटिटी में जोड़ूंगा पैट ऑफ ओल्ड एंटिटी, लेकिन ये वो वाला प्रॉफिट नहीं होगा जो अमेलगमेशन की सेकेंड एंट्री में है। ये अमेलगमेशन की सेकेंड एंट्री का एक पार्ट ऑफ प्रॉफिट होगा। ठीक होगी बात? क्या मैं इसको अंग्रेजी में लिखूं? हाँ सर लिखो। तो पैट ऑफ न्यू एंटिटी प्लस पैट ऑफ ओल्ड एंटिटी फॉर करंट ईयर बिगिनिंग ऑफ ईयर टू मर्जर डेट्स। अब पॉइंट ये, यहां तो मैंने विजुलाइज करा दिया, ये दिमाग में चला गया। ये पैट है बेटे, पैट। जब मैं पैट बोलता हूं ना तो इसका मतलब होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। इट डज नॉट मीन एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स। ये यहीं से बात, अगर मैं खाली इतना लंबी चौड़ी बातें ना करके खाली पैट बोल देता तो आप समझ जाने चाहिए कि पैट और P&L बैलेंस में बहुत बड़ा अंतर होता है। पैट का मतलब होता है केवल और केवल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो आपके पास आ रहा है इस पीरियड का। पैट 6 महीने का भी हो सकता है, 3 महीने का भी हो सकता है, 1 साल का भी हो सकता है, 10 साल का भी हो सकता है। हम जिस पीरियड के लिए काम कर रहे होते हैं उस पीरियड का पैट लेते हैं। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस जब बोला जाता है तो बैलेंस तो बहुत लंबा चौड़ा होता है। बैलेंस इंक्लूड ऑल पैट्स जितने भी होंगे, और ऑल पैट्स माइनस ऑल डिविडेंड्स एज वेल। तो यहां पर हमने सिर्फ पैट लेकर चलना और कुछ नहीं लेकर चलना अपने पास, ठीक है ना? यह आएगा आपके पास टोटल। हाँ जी, हाँ, मतलब पैट में आप अकाउंटिंग पीरियड के ऊपर डिपेंड करते हैं ना। पैट आपने पढ़ा हुआ कंपनी लॉ के अंदर, अकाउंटिंग पीरियड कैन बी मोर देन 1 ईयर एज वेल। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि अकाउंटिंग पीरियड हमेशा हमेशा 1 साल का होना चाहिए? ये 15 महीने का भी हो सकता है और कभी कभी तो 18 महीने का भी हो सकता है। तो उसको भी तो पैट ही नाम देंगे ना। तो मैंने 10 साल वैसे बोल दिया। प्रीवियस ईयर का नहीं लेंगे, ये तो आप करंट ईयर की रेशियो निकाल रहे हो सिर्फ। ये करंट ईयर की रेशियो है ना,
جس کے اندر مرجر ہوا ہے اس سال کی بات کر رہا ہوں اپنے پاس، ٹھیک ہے نا؟ وہ اپنے پیچھے دوست کو اٹھاؤ. ہاں گڈ مارننگ، گڈ مارننگ. ہاں نہیں ابھی نہیں دیکھا، ابھی تو ادھر ہی تھے. اچھا اسٹیپ 2. ہاں اسٹیپ نمبر 2 لکھیں کیلکولیٹ ویٹڈ ایوریج آف ایکوٹی شیئرس. کیا کریں گے؟ ویٹڈ ایوریج آف نیو اینٹیز شیئرس plus shares issued under PC to old entities shareholders without time proportion. بولو بیٹے ٹھیک لکھا ہے کیا میں نے؟ without time proportion. بیٹے آئی اے ایس 12 کا کورسپونڈنگ ایئرس کیا تھا؟ آئی ایس 12. آئی اے ایس 12 کا کورسپونڈنگ 22 27. آئی ایس 27 کورسپونڈنگلی کیا تھا؟ تو آپ ایسے ڈھیلے ڈھیلے سے رہو گے تو کیسے بات بنے گی؟ میں آپ کو سیدھی سیدھی بات پوچھ رہا ہوں. آئی اے ایس کے سامنے اے ایس بھرنا ہے. ٹیسٹ ہاں جی 12 کا بتاؤ 22 27 21 6 کم کرنے ہیں ٹھیک ہے. اچھا 28 تو حساب بیٹھا نہیں کچھ. 31 27 33 20. تو میں ابھی آپ کو کون سا ارے ہاں ہم نے ایک اور ایس بھی تو کرا رکھا ہے 36 28. مجھے لگا تھا میں نے اتنا ہی ایس کرا رکھا. ایک اور بھی کرا ہوا ہے IFRS 3. پہلے IFRS 3 کا بتاؤ. 14 بزنس کمبینیشن جی وہ بڑے دن ہو گئے نا اصل میں. اچھا IFRS 3 اس کا بزنس کمبینیشن. اچھا A6 کا کورسپونڈنگ IAS 100 روپے. سر ہم نے ٹاپک پہ جو پڑھ رکھا نا امیلگیشن وہی کرنا ہے ہمیں بس اور کچھ نہیں. اس کے ہم نے کی ڈفرنس ڈسکس کر رکھے ہیں اسی کا پوائنٹ بھی یہاں یوز بھی کروں گا. اب میں ویسے پوچھ ہی لوں آپ سے تو بات کھلی گئی ہے. تو بیٹے انڈیا میں ایک ہوتا ہے پرچیز ایک ہوتا ہے مرجر. انڈیا میں ایک ہوتا ہے پرچیز ایک ہوتا ہے مرجر. اور IFRS 3 میں بھی ہوتا ہے ایک پرچیز ایک مرجر. میں ابھی سملیرٹیز بتا رہا ہوں سب بھولے ہوئے. بیٹے انڈیا میں ہوتا ہے پرچیز اینڈ مرجر اور IFRS 3 میں ہوتا ہے خالی خالی پرچیز. اسے مرجر نہیں ہوتا ہے. یہ میں نے بات بتائی تھی آپ کو. سنی سی لگ رہی ہے کہ ہاں ایسی سی بات تھی شاید تھی. اگر نہیں سنی تو کان پہ چانٹ لگاؤں گا آپ کے پہ. ہاں یہ آپ کو بتا رکھی ہے. بیٹے اگر میں آپ کو یہ بات کا ذکر کروں کہ IFRS 3 میں مرجر ہے ہی نہیں تو جو یہ ٹریٹمنٹ آپ نے لکھا ہے ابھی ابھی اپنے پاس مرجر کے اندر کیا کرنا ہے مرجر میں آپ سوال کیسے کریں گے؟ کیا IAS 33 میں یہ لکھا ہوگا؟ اگر مان لیجئے مرجر کی بات ہی نہیں ہے IFRS انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے اندر تو کیا اس کی اکاؤنٹنگ میں ارننگ پر شیئر میں کوئی کیس بنا رکھا ہوگا مرجر کا انہوں نے؟ نہیں. تو یہ ڈفرنس آ گیا ایک اور. تو یہاں پر ڈبہ بنا کے لکھنا پڑے گا. IAS 33 does not deal
کس کے ساتھ ڈیل نہیں کرتا؟ ڈیل ود amalgamation with EPS on amalgamation in the nature of merger. وہ مرجر سمبندت بات نہیں کرتا، وہ کہتا جی مرجر جو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، بات ختم ہو گئی. بریکٹ میں since merger is not described in IFRS 3 business combinations. سر یہ کوئی ڈفرنس تھوڑا ہوا، زبردستی کا ڈفرنس ہوا یہ تو. اب بیٹے کیا کر سکتے ہیں؟ یہ کانسیکوینشل ڈفرینسز ہوتے ہیں کہ بھئی اگر مان لیجئے ہمارے یہاں پر ایسی کوئی چیز ہے، ان کے یہاں ہے ہی نہیں ہے، تو ہمارے یہاں جتنے بھی اس چیز کی وجہ سے ٹریٹمنٹس ہو رہے ہیں ان کے یہاں وہ سب ہو گئی نہیں، تو ان کو بار بار گنواتے رہیں گے، فائدہ تو کچھ نہیں، لیکن گنوانا پڑے گا کہ یہ بھی ہمارا ڈفرنس چل رہا ہے ہمارے پاس. اسے آپ کس میں لکھنا؟ ڈبے میں. اور یہ تھا میرا پوائنٹ نمبر 8 تھا. پوائنٹ نمبر 9. 9th پوائنٹ میں نے سمجھایا ہوا نہیں ہے لیکن لکھوا رہا ہوں، یا بعد میں لکھوائیں؟ نہیں نہیں، بریک میں کریں گے، بریک کے بعد کچھ چاہیے نا. ہاں، اور بیٹے ہم کچھ آج نیا کریں. اور آپ لوگ تیار ہیں کیا؟ ہاں سر ہم بالکل تیار ہیں. اب ہم رائٹس ایشو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں بیٹے؟ رائٹ ایشو. آپ کو میں نے چوتھا ایگزامپل دے دیا ہے اور میں نے آپ کو 5واں ایگزامپل بھی پہلے ہی گھر سے کرنے کے لیے دے دیا ہے. چلیں کیا آگے؟ ہاں سر چلو آگے، بہت باتیں ہو گئی اور ہم باتیں نہیں کر سکتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹے، میرے پاس 1 2 3 کوشچن اور لگ بھگ تیار ہے. ہاں جی بیٹے شروع کر دوں کیا میں؟ اب میرے ساتھ ساتھ بیٹے سننا، میں ٹریٹمنٹ کرانے جا رہا ہوں اپنے پاس لگ بھگ، ہاں سمجھ لو کہ AS ختم ہی ہونے والا ہے اور میں آپ کو رائٹ ایشو کا ٹریٹمنٹ کرانے جا رہا ہوں. یہ رائٹ ایشو سر کتنے ٹریٹمنٹ ہو گئے ابھی تک؟ کتنی ساری باتیں بتا دی. پبلک ایشو، بونس ایشو، امالگمیشن. اب میں کیا کروں گا؟ رائٹ ایشو. اب میں اس کی بات کر رہا ہوں. یہ شیئرز ہوتے ہیں جو پورے ملنے پہ ہوتے ہیں، یہ جو شیئرز ہوتے ہیں یہ فری میں ہوتے ہیں، یہ اگینسٹ نان کیش کنسیڈریشن ہوتے ہیں، اور یہ اگینسٹ ہوتے تو کیش کنسیڈریشن ہے لیکن سستے ہوتے ہیں. ان میں کچھ سستاپن ہوتا ہے. میں آپ کو اس کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں اور کچھ بات بتانے کی میرے پاس ہے ہی نہیں. بالکل سمپل بیٹے میں کیا بتاؤں آپ کو کہ میں آپ تو رستے میں آ رہا تھا اور میں آج سوچ رہا تھا کہ کیا بولوں گا وہاں جا کر. ہاں تو میں لال بتی پر کھڑا ہو گیا، میں نہیں چل رہا تھا. میں نے کہا میں بچوں کو کیا بتاؤں گا؟ تو پیچھے سے بچہ آیا، اس نے کہا سر لال بتی پر کھڑے کیوں ہو؟ میں نے کہا کیا کروں، میرا تو دل ہی نہیں کر رہا. پھر اس نے کہا سر چلو یہ بات بتانے کی تو بھی کیا دقت ہے، جا کر کچھ نہ کچھ بولنا شروع کر دینا. میں تب آیا ہوں، میں تو آنے والا نہیں تھا، میں تو کیا بتاتا اس کے اندر. ہاں اتنی آسان چیز ہے، اتنی آسان چیز ہے یہ. آپ لکھیں گے نہیں کیونکہ میں اس کو پورا نہیں کروں گا. پورے سے میرا مطلب ہے کہ اس میں کئی چیزیں میں بیچ میں چرچائیں شروع کرتا رہوں گا، اس کو آپ لکھیں گے نہیں. میرا فلو اس سے آپ کا میرا بنے گا نہیں. ارننگز کتنی ہے؟ 10 لاکھ. شیئرز کتنے ہیں اوپننگ کے اندر؟ 10,000. اور ہم نے رائٹس ایشو نکالا 6,000 شیئرز کا، اور یہ سستا ہے.
किस भाव पर निकाला हमने? एट द रेट ऑफ ₹20 ईच, जबकि इसकी फेयर वैल्यू कितनी थी? 30 ईच। सस्ता है ना ये, जबकि इसकी फेयर वैल्यू कितनी थी? 30 ईच। हाँ, ये 20 ईच का हमने निकाला, ये फुली पेड अप है, फुली पेड अप है, और इसकी पार वैल्यू 10 रुपए है। सर ये फिर 20 क्यों ले रहे हो? बाकी सिक्योरिटी प्रीमियम, और आप भली भांति जानते हैं कि आपको अपने यहां पर ट्रीटमेंट में करते हुए प्रीमियम को लेना नहीं होता। अल्टीमेटली ये 6000 इंटू 10 ही है, लेकिन मैंने इश्यू किस भाव पर कर दिया? विद प्रीमियम इश्यू किया 20 का। हमने कैपिटल के पूरे पैसे ले लिए हैं, और उस शेयर की फेयर वैल्यू 30 रुपीज है। और मैं आपसे कहता हूं बच्चों, हम जरा इसकी बेसिक अर्निंग पर शेयर निकालेंगे। वो तो निकालेगा भी बेसिक अर्निंग पर शेयर में। क्या मतलब है बेसिक अर्निंग पर शेयर? मुश्किल है कोई? ये लो 10 लाख। न्यूमरेटर तो बेटे सबसे आसान क्या? न्यूमरेटर। अभी तक मैंने एक भी सवाल में आपको इरिटेट नहीं किया इस जगह पर आकर, ठीक है ना? बाद में करेंगे। डिवाइडेड बाय 10,000 शेयर्स इंटू 12/12। अच्छा,